वेलकम टू दी आईटी एजुकेशन। आज इस लेक्चर के अंदर हम थ्योरी ऑफ ऑटोमेटा का मेन टॉपिक फाइनाइट ऑटोमेटा इसको कवर करने जा रहे हैं। तो फाइनाइट ऑटोमेटा को इन शॉर्ट हम लोग एफए भी कहते हैं और आज हम इसी एफए का डीपली इंट्रोडक्शन और इसका कंसेप्ट समझने की कोशिश करेंगे। तो हम फाइनाइट ऑटोमेटा यानी कि एफए को डीएफए भी कह सकते हैं, मतलब कि डिटर्मिनिस्टिक फाइनाइट ऑटोमेटा। डिटर्मिनिस्टिक का मीनिंग टू बी डिटरमिन से निकला है, जिसका मतलब है मालूम करना, खोज लगाना, दरियाफ्त करना किसी चीज को। तो फ्रॉम द स्टार्टिंग पॉइंट टू द एंडिंग पॉइंट ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन ऑफ द सिस्टम, किसी भी टाइमिंग टी पे सिस्टम की हालत का पता चलाना, दिस इज कॉल्ड डिटर्मिनिस्टिक। अब सिस्टम जो है हमारा वो डेफिनेटली एक सॉफ्टवेयर होगा कि जिसका हम यहाँ पर डिजाइन बनाने जा रहे हैं और डिजाइन की डिस्कशन हो रही है। ऐसी चीजें जो हमारी सिस्टम की हालत का पता बता सकती हैं उस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर के अंदर, तो वो हमने फाइंड करना है कि वो कौन सी हैं। डेफिनेटली सॉफ्टवेयर का जो बेसिक पर्पस होता है वो होता है इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग। हम लोग इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग के लिए किसी न किसी सॉफ्टवेयर को यूज करते हैं। हम अपनी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कर रहे होते हैं इन सॉफ्टवेयर में, तो हमें फौरन ये पता करना होगा कि इंफॉर्मेशन को सॉफ्टवेयर के अंदर कौन सी चीजें होल्ड कर रही हैं। तो हमारे सॉफ्टवेयर के अंदर दो ऐसी चीजें हैं जो हमारी इंफॉर्मेशन को होल्ड कर रही होती हैं, वो हैं वेरिएबल और कॉन्स्टेंट्स। अब एट एनी टाइम टी नॉट से जब सिस्टम अपनी एग्जीक्यूशन स्टार्ट करता है और टाइम टी एन पर जाकर अपनी एग्जीक्यूशन कंप्लीट करता है, तो ड्यूरिंग दिस टाइम इंटरवल्स टी नॉट टू टी एन एट एनी टाइम टी, अगर हम ये फाइंड करना चाहें कि एट दिस टाइम व्हाट इज द स्टेट ऑफ द सिस्टम, जो टर्म मैं यहां पर बोल रहा हूं स्टेट ऑफ द सिस्टम, तो स्टेट का मतलब है सिस्टम की हालत, यानी इस वक्त सिस्टम की क्या हालत है या इस वक्त सिस्टम किस स्टेट में है। तो अब हमें क्या करना होगा, वी हैव टू फाइंड ऑल द कंटेंट वैल्यूज एट दैट टाइम टी। कंटेंट से मुराद क्या है? These are the variables and the constants involved in the system. Contents are the variables and constants involved in the system. ये वही variables और वही constant हैं जो हमारे सिस्टम के अंदर हमारी इंफॉर्मेशन को या हमारी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग को होल्ड करने के लिए काम देते हैं। तो तमाम वेरिएबल्स की जो वैल्यूज हैं दैट टाइम टी, उनको आप राइट अप कर लें और जितने कॉन्स्टेंट्स इन्वॉल्व हैं उनकी वैल्यूज को आप राइट अप कर लें। तो ये एट दैट टाइम टी सिस्टम की स्टेट होगी। आपको आगे मजीद इसका कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा। तो ये हमने पहले इसका ये कहा कि हमने अगर सिस्टम की स्टेट का मालूम करना है एट एनी पॉइंट टी, तो हमें क्या करना होगा, हमें सबसे पहले कंटेंट वैल्यूज जो हैं उनको ढूंढना होगा एट दैट टाइम टी, मतलब कि उस टाइम के लिहाज से हमें कंटेंट वैल्यूज को देखना होगा। अब हमने पहले पढ़ा था कि कंटेंट वैल्यूज जो हैं वो कौन सी होती हैं, वो कहां से हमें मिलेंगी। तो कंटेंट वैल्यूज जो हैं उनसे मुराद हमारी वही वेरिएबल्स और वही कॉन्स्टेंट्स हैं कि जो हम अपने सॉफ्टवेयर के अंदर यूज करते हैं अपनी इंफॉर्मेशन को होल्ड करने के लिए। तो अब वो कहता है कि अगर आपने अपने सिस्टम की स्टेट का पता लगाना है किसी टाइम इंटरवल के ऊपर जाकर, तो आपने क्या करना है, आपने सिंपली अपनी कंटेंट वैल्यूज उठानी है। मतलब कि आपने क्या करना है कि तमाम वेरिएबल्स की जो वैल्यूज हैं उस टाइम इंटरवल पे जो आपको दिया गया है, कि आपको कोई कहता है कि भाई ये टाइम इंटरवल है तो इसके लिहाज से मुझे सिस्टम की स्टेट बताओ, तो आपने जस्ट क्या करना है,
اس ٹائم انٹرول کے لحاظ سے آپ کے ویریبلز کی جو ویلیوز ہوں گی اور آپ کے کانسٹنٹس کی جو ویلیوز ہوں گی آپ نے ان کو رائٹ اپ کر لینا ہے اور یہی جو ویلیوز ہوں گی اسٹیٹ پتہ لگانی ہے. تو یہ جو ویلیوز ہوں گی یہ آپ کے سسٹم کی اسٹیٹ ہوں گی اس ٹائم انٹرول کے اوپر جو آپ کو دی گئی ہے. اب ڈیورنگ دی ایگزیکیوشن جیسے جیسے سسٹم اپنی ایگزیکیوشن آگے آگے بڑھاتا جائے گا ڈیفینیٹلی جو اسٹیٹمنٹس آگے ایگزیکیوٹ ہوں گی ہر اسٹیٹمنٹ کے کورسپونڈنگ کوئی نہ کوئی کیلکولیشن ہو رہی ہوگی یا کوئی نہ کوئی کیلکولیشن ہوگی. تو ہر کیلکولیشن کے بعد ایٹ لیسٹ ایک ویریبل کی ویلیو ضرور اپڈیٹ ہوگی ادروائز وہ اسٹیٹمنٹ یوز لیس ہوگی. اب اگر کسی بھی ویریبل کی ویلیو اپڈیٹ ہوئی ہے تو سسٹم کسی نہ کسی نیو اسٹیٹ کے اندر پہنچ چکا ہوگا کیونکہ جتنے بھی ویریبلز اس پورے سسٹم میں انوالو ہیں جب تک سیم ویلیو کے ساتھ رہیں گے وہ سسٹم ایک اسٹیٹ پہ رہے گا اور جیسے ایٹ لیسٹ کسی بھی ایک ویریبل کی ویلیو چینج ہوئی تو سسٹم ایک نیو اسٹیٹ میں داخل ہوگا. T0 سے لے کر Tn تک ڈیورنگ دیز انٹرول سسٹم جو ہے کنٹینیوسلی ایک نیو اسٹیٹ میں آتا جائے گا اور اسٹیٹ سسٹم چینج کرتے کرتے اپنی فائنل اسٹیٹ کو پہنچ جائے گا اور یوں ہماری ایگزیکیوشن کمپلیٹ ہو جائے گی. اور یہ میں نے آپ کو جو ایگزامپل دی ہے وہ سافٹ ویئر کی ہیلپ سے دی ہے. اور اگر ہم بیکورڈ جائیں اور اگر ڈیزائن کی بات کریں تو ڈیفینیٹلی ہمیں ایک ایسی ڈائیگرام کا سہارا لینا پڑے گا جس میں اسٹیٹ موجود ہو. تو ایسی ڈائیگرام کو جس کے اندر اسٹیٹس موجود ہوں ان کو اسٹیٹ مشین بھی کہتے ہیں. تو اسٹوڈینٹس یہ جو فائنائٹ آٹومیٹا جن کو ہم ایفیز بھی کہتے ہیں اور ٹرانزیشنل گراف جن کو ہم ٹی جیز بھی کہتے ہیں یہ اسٹیٹ مشین سے ہی کہلاتے ہیں. تو اب مجھے سوچ کے آپ نے بتانا ہے اس لیکچر کے بعد کمنٹ سیکشن کے اندر یا اس سے نیکسٹ لیکچر کے اندر جس کے اندر ہم انگریڈینٹس آف فائنائٹ آٹومیٹا اور رولز آف فائنائٹ آٹومیٹا پڑھیں گے تو آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ آپ نے اپنی لائف میں کوئی ایسا سسٹم دیکھا ہو جو اسٹیٹ بیس نہ ہو. اگر مل جائے تو مجھے بھی بتائیے گا. تو دوستو اس لیکچر کے اندر ہم نے فائنائٹ آٹومیٹا کے انٹروڈکشن کو دیکھا کہ فائنائٹ آٹومیٹا آخر میں ہے کیا. تو فائنائٹ آٹومیٹا ان شارٹ یہی ہے کہ کسی بھی ٹائم انٹرول پہ اگر آپ اپنی سسٹم کی اسٹیٹ کا یا اپنی سسٹم کی حالت کا پتہ چلانا چاہتے ہیں تو آپ ایف اے کو یوز کریں گے. تو اس سے اگلے لیکچر کے اندر ہم لوگ یہ پڑھیں گے کہ what are the ingredients of finite automata and what are the rules which we have to obey to write a correct finite automata.